वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। इमेजिन करें एक शख्स फेमस है जिसका चेहरा हर टीवी स्क्रीन, हर बिलबोर्ड के ऊपर है और उसका नाम पूरा मुल्क जानता है, लेकिन सडनली वो एक दिन गायब हो जाता है। ना कोई कॉल्स, ना कोई विजिट्स, और एक दिन पता चलता है कि उसकी डेड बॉडी उसके अपार्टमेंट से बरामद होती है। ये मैं आपके साथ कोई फिक्शन शेयर नहीं कर रहा, ये मैं आपके साथ हुमैरा असगर की स्टोरी शेयर कर रहा हूँ, जो कि एक बड़ी टैलेंटेड एक्ट्रेस और मॉडल थी। ना सिर्फ एक्ट्रेस वो, बल्कि एक सबसे ज़्यादा प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट से ग्रेजुएटेड भी थी, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट से। और उन्होंने अपने काम का आगाज़ जो है वो मॉडलिंग, थिएटर और ड्रामा सीरियल से किया, जैसे गुरु, एहसान फरामोश और तमाशा घर, जो कि एक रियलिटी बेस्ड शो था ARY का। 2023 के अंदर हुमैरा को जो है वो नेशनल वुमेन लीडरशिप अवार्ड मिलता है। इसका मतलब ये है कि हुमैरा का जो है वो करियर अच्छा जा रहा था। जुलाई 8, 2025 में जो है वो हुमैरा की डेड बॉडी उसके अपार्टमेंट, जो कि डिफेंस फेज 6 के अंदर मौजूद था, उधर से बरामद होती है। और हुमैरा की डेथ जो है वो कंप्लीट आइसोलेशन के अंदर हुई। ना ही किसी उसके घर वालों ने नोटिस किया, ना उसके दोस्तों ने नोटिस किया, ना ही उसके नेबर्स ने जो है वो नोटिस किया। उसकी डेड बॉडी इस तरीके से रिकवर होती है या डिस्कवर होती है कि जो अपार्टमेंट ओनर था हुमैरा का, उसने ये कोर्ट में पिटिशन दायर की थी कि हुमैरा कई महीनों से जो है वो अपना किराया नहीं दे रही, तो या तो जो है वो हुमैरा से किराया लिया जाए या फिर जो है वो हुमैरा को कहा जाए कि अपार्टमेंट खाली करें। जिसके ऊपर हुमैरा के खिलाफ जो है वो FIR दर्ज होती है प्रॉपर्टी एक्विजिशन की, और कोर्ट जो है वो नोटिस इशू करता है हुमैरा को कि वो आके जो है वो अपने आप को रिप्रेजेंट करें कोर्ट में, जो कि हुमैरा नहीं आ सकी। 8 जुलाई को पुलिस जो है वो कोर्ट के बेलिफ्स के साथ जो है उसका अपार्टमेंट जाती है, और जब वो अपार्टमेंट में दाखिल होते हैं तो वहाँ पे वो देखते हैं कि हुमैरा की डेड बॉडी जो है वो ज़मीन पर है, जो कि ऑलरेडी एक डीकम्पोजिशन की हालत में थी, कि वो डीकम्पोज हो रही थी, क्योंकि फॉरेंसिक्स के मुताबिक जो है वो हुमैरा की डेथ हुए हुए तकरीबन 8 से 9 महीने हो गए में हैं। और पुलिस को पहले ये लगा कि जो हुमैरा की डेथ है वो या तो नेचुरल डेथ थी या फिर सुसाइड था, लेकिन साथ ही जो है वो एक पिटिशन दायर होती है ऑनलाइन सिटीजन पिटिशन फोरम के ऊपर, जिसमें पिटिशनर जो है ये कहता है कि हुमैरा असगर की डेथ को जो है वो प्रॉपर्ली इन्वेस्टिगेट किया जाए, क्योंकि ये नेचुरल डेथ या सुसाइड नहीं है, ये मर्डर है। और वो पिटिशनर ये भी कहता है कि जो हुमैरा असगर की फैमिली है उसको जो है वो प्रोब किया जाए, मतलब कि शामिल तफ्तीश लाया जाए हुमैरा असगर की फैमिली को, क्योंकि हुमैरा असगर की फैमिली ने पहले जो है वो हुमैरा असगर की बॉडी लेने से इनकार कर दिया और ला ताल्लुकी का इज़हार किया कि हमारा इसके साथ जो है वो कोई ताल्लुक नहीं है। और हुमैरा असगर की डेथ से पहले हुमैरा की जो है वो अपनी वालदा से बात हुई, और उसके अंदर हुमैरा ने ये कहा कि उसके पास पैसे नहीं हैं कि वो रेंट दे सके या फिर अपने डे टू डे एक्सपेंडिचर्स जो है वो पूरे कर सके, तो कुछ पैसे जो है वो अगर उसके वालदैन मॉनेटरी सपोर्ट किसी किस्म की उसको जो है वो फराहम करते, जिसके ऊपर उसकी वालदा ने साफ इनकार किया और ये कहा कि उसके वालिद जो हैं वो नहीं मानेंगे। बेसिकली बाद में ये पता चला कि उसके वालिद का जो है वो मसला नहीं था, मसला उसके भाई का था, जो ये कह रहा था कि ये एक्टिंग और मॉडलिंग के अंदर चली गई है और इसने हमारा नाक कटवाई है, तो इसलिए ना तो हम इसके साथ कोई ताल्लुक रखेंगे, ना ही किसी किस्म की इसको मॉनेटरी सपोर्ट देंगे। बाद में हुमैरा ने ये कहा कि ठीक है आपने मॉनेटरी सपोर्ट नहीं देनी, लेकिन जो मेरे वालिद के एसेट्स के अंदर मेरा हिस्सा बनता है वो मुझे हिस्सा दे दें, ताकि मैं अपने डे टू डे एक्सपेंडिचर्स जो है वो पूरे कर सकूँ, अपना रेंट जो है वो उतार सकूँ। उसके ऊपर भी उसके भाई ने इनकार किया। अभी रिसेंटली जो डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि हुमैरा की जो भाभी हैं वो मंजर आम पर आई हैं, और उन्होंने ये कहा है कि हुमैरा को जो है वो डेथ से पहले वो घर विजिट किया था, और उधर उसके भाई और उसके बीच में जो है वो एक झगड़ा भी हुआ था, जिसके बाद जो है उसके भाई ने कहा तुम यहाँ से चली जाओ, ना तो तुम्हें कोई मॉनेटरी सपोर्ट मिलेगी और ना ही हम किसी किस्म का जो है वो तुम्हारे साथ ताल्लुक़ रखेंगे। और उसके बाद उसकी भाभी ने ये भी क्लेम किया कि उसको, जो हुमैरा की भाभी है, उसको भी मॉनेटरी सपोर्ट की बेसिस के ऊपर ही उसके भाई ने जो है वो हुमैरा के भाई ने घर से निकाल दिया है। तो ये तो एक सिचुएशन नज़र आती है कि मॉनेटरी मैटर्स के ऊपर उसका भाई कितना जो है वो, अब ये कहना सही है नहीं सही है, लेकिन कितना ही ग्रीडी इन सर्कमस्टांसेस के अंदर लग रहा है कि अपनी बहन को भी जो है वो घर से निकाल दिया और अपनी बीवी को भी घर से निकाल दिया, और वो बेचारी जो है वो फिर अकेले कराची चली गई, और उसने जो है वो कोशिश करके, ऑब्वियसली उसने कुछ प्रोजेक्ट्स किए होंगे लेकिन उन प्रोजेक्ट से पेमेंट्स में डिले होगा।
اب ہمیں نہیں پتا کہ انڈر واٹ سرکمسٹانسز شی واز، وہ ڈپریشن میں تھی، کس سچویشن کے اندر تھی، کسی کو نہیں پتا. 8 سے 9 مہینے ایک بچی یا ایک بہن جو ہے وہ منظر عام سے غائب ہو، نہ اس کے والدین نے اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، نہ اس کے بھائی نے اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی. پہلے تو انہوں نے جو ہے وہ لا تعلقی کا اظہار کیا، مطلب انہوں نے اس کے اوپر کوئی فالو ہی نہیں رکھا کہ ایک بچی جو ان کی ہے وہ کراچی گئی ہے، اس کو رینٹ دینے کا مسئلہ ہے، اس کے ڈے ٹو ڈے ایکسپینڈیچرز پورے ہونے کا مسئلہ ہے، کہ ہم اس سے کال کر کے ایٹ لیسٹ پوچھ لیں. اگر مانیٹری سپورٹ نہیں کر رہے تو ایٹ لیسٹ ایموشنل سپورٹ ہی کر لیں، کال ہی کر لیں. لیکن کسی قسم کی نہ تو کال ہوئی، نہ ہی مانیٹری سپورٹ دی گئی، نہ ہی ایموشنل جو ہے وہ سپورٹ دی گئی. ابھی ریسنٹلی اتھارٹیز نے جو ہے وہ الیکٹرانک ڈیوائسز حمیرہ اثر کے جو ہیں وہ ریٹریو کیے ہیں، جس میں سے 3 موبائل، 1 ٹیبلٹ اور لیپ ٹاپ جو ہے اس کے اندر سے وہ ڈیٹا ریٹریو کر رہے ہیں، اور انہوں نے پاسورڈ بھی ریٹریو کر لیا ہے. اس ڈیٹا کے بیسس کے اوپر جو ہے وہ فردر ایویڈنس اکٹھا کر رہے ہیں کہ یہ سچویشن پتہ چل سکے کہ حمیرہ کی جو ہے وہ کوئی فائنینشیل ٹرانزیکشنز ہوئی، کسی کے ساتھ میسیجز کے اوپر جو ہے وہ ڈسکشن ہوئی، یا کوئی اس طرح کی سچویشن تو نہیں تھی کہ حمیرہ کو کوئی جو ہے وہ ہراس کر رہا تھا، کوئی تھریٹ کر رہا تھا، یا کوئی پیسے مانگ رہا تھا، یا وہ کسی عجیب سی سچویشن کے اندر پھنسی ہوئی تھی. تو ابھی جو ہے وہ سارے ایویڈنسز اکٹھے ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ 2 افراد کے بیان ابھی تک پولیس نے جو ہے وہ ریکارڈ کر لیے ہیں، اور مزید 2 افراد کو جو ہے وہ طلب کیا ہے کہ وہ آ کے اپنے بیانات جو ہیں وہ درج کروائیں پولیس اسٹیشن کے اندر. اوور آل جو سچویشن نظر آ رہی ہے وہ یہی نظر آ رہی ہے ابھی تک. مطلب ہمیں نہیں پتہ، جب فورینسک اپنی رپورٹ دیں گے پھر پتہ چلے گا کہ انڈر واٹ سرکمسٹانسز جو ہے وہ حمیرہ کی ڈیتھ ہوئی. لیکن ابھی تک یہ نظر آ رہا ہے کہ جو بھی سچویشن تھی یا جو بھی سرکمسٹانسز تھے، اس سچویشن تک پہنچانے کے اندر جو ہے وہ اس کی فیملی کا سب سے زیادہ اہم کردار تھا. کیونکہ فیملی نے جو ہے وہ نہ تو مانیٹری سپورٹ دی، نہ ہی جو ہے وہ کسی قسم کی ایموشنل سپورٹ دی. کس بیسس کے اوپر؟ کہ وہ بیچاری جو ہے وہ اگر ماڈلنگ یا ایکٹنگ کے اندر جانا چاہ رہی تھی تو آپ اس کے ساتھ لا تعلقی کا اظہار کر لیں گے، آپ اس سے پوچھیں گے ہی نہیں، اس کی خیریت ہی دریافت نہیں کریں گے، اس کو کسی قسم کی مانیٹری سپورٹ ہی نہیں دیں گے. کہ وہ بچی بیچاری جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ میرے رینٹ دینے کے میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میرے پاس ڈے ٹو ڈے ایکسپینڈیچر پورے کرنے کے پیسے نہیں ہیں. تو آپ نے کسی قسم کی مانیٹری سپورٹ نہیں دی، اور آپ نے جو ہے وہ اس کو گھر سے نکال دیا صرف اس بیسس کے اوپر کہ یہ ماڈلنگ اور ایکٹنگ کے اندر ہے. اگر آپ کا بیٹا جو ہے وہ شرابی ہوتا یا وہ کسی نشے آور چیز کے اندر مبتلا ہوتا تو اس کو تو آپ نے کھینچ کے لانا تھا کہ کوئی نہیں، اس کی جو ہے وہ ریہیب میں ہم کاؤنسلنگ کرواتے ہیں، کچھ نہیں ہوتا، بیٹا ہے. یہ صرف بیٹی تھی. اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ نے جو ہے وہ اس بیچاری کے ساتھ یہ کیا کہ اس کو آئسولیشن کے اندر چھوڑ دیا. اینڈ وی ڈو ناٹ نو کہ کس سرکمسٹانسز کے اندر بیچاری کی جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی. لیکن اتھارٹیز ابھی اس کے اوپر ورک کر رہی ہیں، اور آبویسلی فورینسکس بھی اپنا کام کر رہے ہیں. تو جلد جو ہے وہ پتہ چل جائے گا کہ آیا جو ہے وہ حمیرہ اثر کی ڈیتھ نیچرل تھی، سیوسائڈ تھا، یا پھر مرڈر تھا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.